अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहानी डायरीज़। सच ना हमेशा असर रखता है और दिलों पे उतर जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी इस रहनुमाई की वजह से मेरी बहुत सारी बहनों ने अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया है। अगर एक भी घर में सकून पैदा हो जाए ना, तो यकीन माने दिल को बहुत तसल्ली मिलती है। लेकिन अल्लाह पाक का करम है कि यहाँ पर बहुत सारी मेरी बहनों ने गाइडेंस की वजह से, राइट अंडरस्टैंडिंग की वजह से ना सिर्फ़ अपनी तकलीफ़ों को दूर किया, बल्कि अपनी ज़िंदगी को राइट अंडरस्टैंडिंग के ज़रिए पॉजिटिव वे में एक बेहतरीन डायरेक्शन दी। आप सबकी मोहब्बत का, ताउन का और दुआओं का और ख़ास तौर पे मेरे इस चैनल को सपोर्ट करने का बहुत-बहुत शुक्रिया। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि ये चैनल सिर्फ़ चैनल नहीं है, बल्कि उम्मीद, हौसले और मस्बत तब्दीली का ज़रिया है। मुझे रोज़ाना बहुत सारी मेरी बहनों के मैसेजेस मिलते हैं और ख़ास तौर पे वीकेंड पे मेरी बहुत सारी बहनों से बात होती है, तो वो मुझे यही बता रही होती हैं कि आपी आपकी गाइडेंस की वजह से ये ज़िंदगी के जो मसले मसाइल जिसमें हम उलझ के रह गए थे, इनसे निकलने में बहुत हेल्प मिली है। मायूसी, नाउम्मीदी और अजीब-सी उलझनों ने जो ज़िंदगी को बेरंग कर दिया था, ज़िंदगी को दोबारा रंगदार बनाने में हेल्प मिली है। बहुत सारे भाइयों ने माशाल्लाह से अपने बिज़नेस में, अपने प्रॉब्लम्स में, अपने ज़हनी सकून में बहुत हेल्प पाई है। और उसके साथ-साथ ख़ास तौर पे मेरी वो बहनें जो इनफर्टिलिटी जैसे प्रॉब्लम को फ़ेस कर रही थीं, बहुत सारी चीज़ें कर रही थीं, लेकिन थोड़ी-सी मेरी गाइडेंस की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग देखते हैं कि उन्होंने कंसीव भी किया और माशाल्लाह से अपनी बहुत ही प्यारी ज़िंदगी आज जी रही हैं। ये अल्लाह पाक का करम है। जब इंसान अल्लाह ताला पर मुकम्मल तवक्कुल कर लेता है ना, तो फिर अल्लाह पाक इंसान को खाली हाथ नहीं लौटाते। अल्लाह पाक वहाँ से नवाज़ देते हैं जहाँ से इंसान को उम्मीद भी नहीं होती। और मेरे चैनल का मकसद भी यही था कि आप लोगों की ज़िंदगी में पॉज़िटिविटी लेकर आऊँ, नाउम्मीदी को ख़त्म करूँ और ख़ास तौर पे अल्लाह ताला से जोड़ने का ज़रिया बनूँ। अल्लाह पाक से यही दुआ है कि अल्लाह पाक मेरी इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल करें और वो लोग जो मेरे साथ अटैच हैं और जो लोग मुझे बहुत सारी दुआएँ देते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पॉज़िटिव विशेज़ भेजते हैं, अल्लाह पाक उनकी मुश्किलात को भी हल करे, अल्लाह पाक उनकी ज़िंदगियों को आसानियों में तब्दील कर दे और अल्लाह पाक उनकी ज़िंदगी को खुशियों से भर दे। आमीन सुम्मा आमीन। ये सब बातें सुनकर मेरा दिल अल्लाह ताला के आगे सरबसजूद हो जाता है कि अल्लाह पाक ने मुझे इस काबिल समझा कि मेरी छोटी-सी गाइडेंस की वजह से मेरी बहुत सारी बहनों की ज़िंदगी में आसानियाँ आ रही हैं। आपकी दुआएँ, आपकी मोहब्बतें मुझे और भी ताकत देती हैं कि मैं आपके लिए बेहतरीन काम कर सकूँ। क्योंकि मेरे चैनल पर सिर्फ़ कहानियाँ नहीं शेयर की जाती, ये उन दिलों की आवाज़ें होती हैं जो खामोशी से दर्द को सह रहे होते हैं, मगर फिर भी उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ते। जब इंसान किसी बहुत बड़ी कंडीशन में फँस जाता है ना, और ख़ास तौर पे मेरी वो बहनें जो घरों में रहती हैं, इनफर्टिलिटी जैसे प्रॉब्लम को फ़ेस कर रही होती हैं, कभी-कभी बहुत सारे ज़हनी दबाव का शिकार हो रही होती हैं, कड़ी से कड़ी आज़माइश से गुज़र रही होती हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की एक ख़्वाहिश दिल में रखे हुए होती हैं, लेकिन वो अपनी बात समझ नहीं पा रही होती। वो अपने दिल की हालत को सही तरीके से नहीं समझ पा रही होती। वो चाहती हैं अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना। ज़ाहिर-सी बात है, जब इंसान किसी तकलीफ़ में होता है, परेशानी में होता है, वो चाहता है कि उसकी ज़िंदगी जल्द से जल्द ठीक हो जाए। लेकिन कभी-कभी बहुत सारी एफ़र्ट्स भी इंसान के लिए मुश्किल का बायस बन जाती हैं। और यही जो नेगेटिविटीज़ होती हैं, इंसान को नाउम्मीदी में डाल देती है। और जब इंसान नाउम्मीदी में होता है ना, तो उसको एक आसरे की ज़रूरत होती है, एक राइट अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत होती है, एक सहारे की ज़रूरत होती है। और वो सहारा मिलता है अल्लाह पाक से अपने दिल की बात करने से। बेशक अल्लाह पाक ज़िंदगी में लोगों को वसीला बनाते हैं, अल्लाह ताला उन लोगों को आपके सामने ले आते हैं, जिनसे अल्लाह ताला चाहते हैं आपको हिदायत मिले। अल्लाह ताला ज़रिया बना देते हैं, वसीला बना देते हैं, किसी ऐसे इंसान से मिलवा देते हैं, कोई ऐसी चीज़ आपके सामने आ जाती है, जैसे कि अक्सर मेरी बहनें बता रही होती हैं ना कि आपकी वीडियो हमारे सामने आने का मकसद ही शायद ये था कि अल्लाह पाक चाहते हैं कि हमें आसानियाँ मिलें। हम जिस तकलीफ़ से, जिस परेशानी से, जिस कहती हैं कि कैफ़ियत से गुज़र रहे होते हैं ना, वो उस वक़्त शायद अल्लाह ताला देख लेते हैं। अल्लाह ताला जान लेते हैं कि कब, कहाँ, किसको कैसे राइट अंडरस्टैंडिंग देनी है। और कभी-कभी ऐसे ही हो जाता है कि इंसान जब अपनी ज़िंदगी की बहुत सारी मुश्किलात में से गुज़र रहा होता है ना, और कोई ऐसी आज़माइशें जिसमें इंसान फँस के रह जाता है और वो समझता है कि शायद ये कभी भी सही नहीं होंगी। लेकिन अल्लाह पाक तो ये सारी चीज़ें देख रहे होते हैं ना। अल्लाह पाक तो वो अंधेरों में बहाए हुए आँसुओं को भी देख रहे होते हैं।
تو پھر اللہ تعالیٰ راستے بھی بنا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ وسیلے بھی عطا کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ رہنمائیاں بھی پہنچا دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ زندگی کے معاملات کو بہتر بھی بنا دیتے ہیں۔ بس اس چیز پہ توکل رکھیں، اس چیز پہ امید رکھیں، اور اسی بات کو سمجھتے رہیں کہ اللہ پاک کے ہاں کسی بھی چیز کی کمی نہیں۔ اللہ پاک تو وہاں سے عطا کر دیتے ہیں جہاں سے انسان نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ ہمارا جو توکل ہوتا ہے نا، یہی ہمیں کامیابی کی طرف لے کے جاتا ہے۔ توکل کا مطلب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنا تو بالکل بھی نہیں ہوتا، بلکہ اپنی پوری کوشش کرنے کے بعد نتیجہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دینا ہوتا ہے، کیونکہ یہی وہ سکون ہوتا ہے جو دلوں کو خوف سے نکالتا ہے اور امید میں بدل دیتا ہے اور مایوسی کو ختم کر دیتا ہے۔ جب دنیا کے سارے دروازے بند نظر آنے لگ جائیں نا، تب میری بہنوں یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے، اور توکل وہ یقین ہوتا ہے جو اندھیری رات میں بھی روشنی دکھا دیتا ہے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا سیکھ جاتے ہیں نا، تو پھر حالات بھی ان کا غلام بن جاتا ہے۔ وہ اپنے رب سے رحمت کی امید مانگتے ہیں۔ تو جو لوگ اللہ تعالیٰ سے جڑ جاتے ہیں نا میری بہنوں، اللہ تعالیٰ ان کی امید کو کبھی بھی ختم نہیں ہونے دیتے۔ ہاں، آزمائشیں ہوتی ہیں، لیکن اللہ پاک کے کرم سے ان آزمائشوں سے لڑنے کی طاقت بھی آ جاتی ہے۔ کبھی کبھی نا اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں میں تاخیر کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ تاخیر ہرگز انکار نہیں ہوتا، بلکہ یہی تو توکل ہے۔ توکل یہی سکھاتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ تاخیر کے پیچھے بھی بہترین حکمت رکھتے ہیں۔ ہمیں لگ رہا ہوتا ہے بظاہر کہ ہمارے ساتھ برا ہو رہا ہے، یا ہمارا کام نہیں بن رہا، یا ہم مشکل میں ہیں، یا ہم تکلیف میں ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ان ساری چیزوں میں اللہ تعالیٰ کی حکمت چھپی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مضبوط کر رہے ہوتے ہیں، ان حالات میں سے اللہ تعالیٰ ہمیں نکال کے ایک نیا انسان بناتے ہیں۔ اگر آپ بار بار ناکام ہو رہے ہیں تو ہمت نہیں ہارنی۔ توکل کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر ہمیشہ ہمیشہ اس بات کو مان لیں اور اس بات کو جان لیں کہ میرا رب مجھے کبھی بھی ناکام نہیں کرے گا۔ اللہ پاک کی رحمت میرے ارد گرد موجود ہے۔ اللہ پاک میری اس تکلیف کو، اس پریشانی کو ضرور کر دیں گے۔ اور جس دل میں توکل اتر جاتا ہے نا، وہاں بیجا خوف، بے چینی، مایوسی یہ آہستہ آہستہ ختم ہونے لگ جاتی ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اللہ بہترین فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اپنی پریشانیاں ہر کسی کو سنانے کی بجائے نا، میں ہمیشہ اپنی بہنوں سے یہی کہتی ہوں کہ تہجد میں روئیں، تہجد میں جا کے اللہ پاک سے اپنے دل کی ساری باتیں کر دیں، وہ باتیں بھی کر دیں جو آپ کسی انسان کے سامنے بھی نہیں کر سکتی۔ وہ تکلیفیں، وہ پریشانیاں جو آپ کو اندر سے توڑ رہی ہیں نا، وہ اپنے رب کے آگے پیش کر دیں، کر کے تو دیکھیں۔ اور جو بہنیں یہ اس پر عمل کرتی ہیں، وہ نہ صرف اپنی زندگی کو بہتر بناتی ہیں، بلکہ بڑی سے بڑی تکلیف کو بھی ختم کر لیتی ہیں۔ توکل کمزور لوگوں کا سہارا نہیں، بلکہ مضبوط ایمان والوں کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ جب اللہ تعالیٰ پر انسان بھروسہ کرنا سیکھ جاتا ہے نا، تو ہر مشکل اس کی ختم ہونے میں بہت آسانیاں آنے لگ جاتی ہیں۔ انسان جب اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کر لیتا ہے نا، تو ہر مشکل ایک امتحان لگتی ہے، سزا نہیں لگتی، بلکہ ہر امتحان کے بعد آسانی آتی ہے۔ اللہ پاک کا وعدہ ہے نا قرآن پاک میں کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اکیلا نہیں چھوڑا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو راستے بھی دیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بہترین ڈائریکشنز بھی بنائی ہیں، لیکن جب انسان ہی نہیں اللہ تعالیٰ سے بات کرے گا، انسان ہی مایوسی میں رہے گا، شیطان کے وسوسوں میں پھنسا رہے گا، تو وہ پھر کس طریقے سے آسانیاں پائے گا؟ مایوسی شیطان کی آواز ہوتی ہے، جبکہ توکل ایمان کی۔ جو کہتے ہیں نا کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ ہر صبح یہ یقین لے کر اٹھیں کہ آج اللہ پاک میری زندگی میں خیر لکھ دیں گے، چاہے کل کتنا ہی مشکل کیوں نہیں تھا، لیکن آج کا دن اللہ تعالیٰ ضرور خوبصورت بنا دیں گے۔ توکل یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس مسئلے نہیں ہوں گے، بلکہ یہ ہے کہ مسائل کا حل آپ کے پاس آنا شروع ہو جائے گا، آپ کے دل کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا۔ جو لوگ اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہوتے ہیں نا، وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹائے جاتے، کبھی ان کی دعائیں رد نہیں ہوتی، کبھی ان کو تکلیفیں، پریشانیاں مشکل میں نہیں ڈالتی، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو بہترین چیزیں عطا کرتے ہیں۔ اپنے دل کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑ لیں، کیونکہ جو دل اللہ تعالیٰ سے جڑ جاتے ہیں نا میری بہنوں، دنیا کی ٹھوکریں بھی اسے نہیں توڑ سکتی، ان کے آنسو ضائع نہیں جاتے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں قبول ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو سننا شروع کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے صبر کو بہترین صلہ دینا شروع کر دیتے ہیں۔
اللہ ताला उनके दिलों को सुकून से भर देते हैं। अगर आप अपनी पूरी कोशिश कर चुके हैं तो आप फ़िक्र छोड़ दें, अल्लाह ताला पर सब कुछ छोड़ दें। अल्लाह पाक आपके लिए बेहतरीन तदबीरें करने वाले हैं। तवक्कुल इंसान को अंदर से मज़बूत बनाता है। वो जान लेता है कि अल्लाह पाक उसके हालात बदलने से पहले उसके दिल को मज़बूत कर रहे हैं। जब अल्लाह ताला पर यकीन बढ़ जाता है ना मेरी बहनों, तो मुस्तकबिल का खौफ ख़त्म होने लग जाता है। क्योंकि बंदा जानता है कि उसकी तकदीर एक मेहरबान अल्लाह ताला के हाथ में है। अल्लाह ताला उसको अकेला नहीं छोड़ेंगे। वो अल्लाह पाक जो उसको पैदा कर सकते हैं, उसकी ज़िंदगी को चला सकते हैं, उसका मुकद्दर नसीब लिख सकते हैं, उसको कहाँ से कहाँ तक ला सकते हैं, तो अल्लाह पाक उसको अकेला छोड़ देंगे? नहीं, अल्लाह पाक इंसान को कभी अकेला नहीं छोड़ते। इंसान को ये बात समझनी है कि वो अल्लाह ताला के कितने करीब है। मेरी बहनों, आज से सब ये फ़ैसला कर लें कि अब फ़िक्र कम करनी है और तवक्कुल ज़्यादा करना है। क्योंकि जो अल्लाह ताला पर भरोसा कर लेते हैं ना, अल्लाह ताला उनके लिए वहाँ से रास्ते बना देते हैं, जहाँ से वो गुमान भी नहीं करते। अल्लाह ताला ने हमें कुरान पाक अता किया है। कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ के देखें। आपको एक-एक लफ्ज़ में हिदायत मिलेगी। जो आपकी ज़िंदगी के मसले मसाइल हैं ना, उनको समझने की ताकत मिलेगी। आपको अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से गुज़ारने का एक राइट वे मिल जाएगा। लेकिन किनको? जो लोग इस पे अमल करते हैं। जब हम लोग मोहताज होते हैं ना, जब हम किसी तकलीफ़ में होते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा उस वक़्त शिद्दत से राइट अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत होती है। हम नहीं समझ पा रहे होते कि हमें क्या करना है। और तवक्कुल ही वो चीज़ है कि जब इंसान हर चीज़ अल्लाह ताला पर छोड़ देता है ना, उस मायूसी में, उस नाकामी में, उस परेशानी में, तो अल्लाह ताला इंसान के लिए वहाँ से खुशखबरियाँ अता कर देते हैं, जहाँ से इंसान ने सोचा भी नहीं होता। बहुत सारी मेरी बहनें बहुत सारी तकलीफ़ों से गुज़र रही होती हैं, परेशानियों से गुज़र रही होती हैं, नाउम्मीदी में फँसती चली जा रही होती हैं। यही वो वक़्त होता है जहाँ पे मेरी बहनों आपने तवक्कुल पे यकीन रखना है, तवक्कुल करना सीखना है। यही वो टाइम होता है जहाँ पे आप अपने टूटे हुए दिल को जोड़ सकती हैं, अपने आँसुओं को राइट वे में बहाकर अपनी ज़िंदगी के मसले मसाइल को हल कर सकती हैं। क्योंकि जब हम हर किसी के साथ अपनी चीज़ें शेयर कर रहे होते हैं ना, तो हमें फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान मिल रहा होता है। लेकिन जब हम अल्लाह ताला से अपने दिल की बात करते हैं ना, तो फिर हमें वहाँ से आसानियाँ मिल रही होती हैं जहाँ से हमने सोचा भी नहीं होता। तो बस मेरी बहनों, इस बात को पल्ले से बाँध लो, अपने दिल को समझा लो कि अब मायूस नहीं होना, उम्मीद कायम रखनी है और इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला इस तकलीफ़, इस परेशानी में, इस मुश्किल में हमें ज़रूर आसानियाँ अता करेंगे। क्योंकि अल्लाह ताला ने आसानियाँ देने का वादा किया है और यकीन माने आसानियाँ भी उन्हीं लोगों को मिलती हैं जो दूसरों को आसानियाँ देते हैं। इसलिए आप भी कोशिश किया करें कि आपकी वजह से किसी और की ज़िंदगी में भी आसानी आ जाए। क्योंकि जब इंसान कुछ देना सीख जाता है ना, तो अल्लाह ताला भी उसको अता करना शुरू कर देते हैं। बस इस बात को ज़हन में रखें, अपने आप को खुश रखें, अपने आप पे तवज्जो दें, थोड़ी-थोड़ी सी, छोटी-छोटी सी चेंजिंग और अपनी आप ही की छोटी-छोटी सी रहनुमाइयों को अपनी ज़िंदगी में ऐड करती जाएँ, छोटी-छोटी सी राइट अंडरस्टैंडिंग, छोटी-छोटी सी रेमेडीज़ और इसके साथ-साथ थोड़ा-सा अपना माइंडसेट, जो कि आपकी गाइडेंस से चेंज किया जाता है ताकि आपको बेहतरीन तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीने का मौका मिल सके। और आज जो मैं अपनी बहन की स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत अरसे से एक प्रॉब्लम में थी, जिसकी वजह से नाउम्मीद हो चुकी थी, मायूस हो चुकी थी, क्योंकि हर औरत का ख्वाब होता है माँ बनने का। हर औरत चाहती है कि वो माँ बने और जब ये खुशी उसे मिलना शुरू हो जाती है, जब अल्लाह ताला का करम हो जाता है, तो उसकी ये फ़िक्र बढ़ जाती है कि मेरे बच्चे को कुछ ना हो। ये मेरा टाइम जो है आसानी के साथ गुज़र जाए। लेकिन कभी-कभी ज़िंदगी में कुछ ऐसे वाक़यात और ऐसी परेशानियाँ आ जाती हैं जो इंसान के बस में नहीं होती और इंसान को उसे फ़ेस करना पड़ जाता है। इन्हें भी कुछ ऐसे ही मसले मसाइल का सामना करना पड़ा। शादी के 2 साल के बाद इन्होंने कंसीव किया था। कंसीव करने के बाद 3rd मंथ में ही इनको एबॉर्शन करवाना पड़ा। वजह ये थी कि इनके बच्चे की हार्ट बीट नहीं आ रही थी। डॉक्टर ने इनको हर चीज़ गाइड कर दी थी कि जब प्रेगनेंसी सही नहीं होती तो फिर उसको टर्मिनेट करना होता है। उन्होंने टर्मिनेशन के बाद दोबारा ट्राई करने की कोशिश की, लेकिन नहीं कंसीव हो पा रहा था। फिर वही डॉक्टरी मेडिसिन, ट्रीटमेंट और जो इलाज चलता है वो इन्होंने प्रॉपर वे में करवाना स्टार्ट किया। हर टेस्ट हुए, इनके भी टेस्ट हुए, इनके हस्बैंड के भी टेस्ट हुए, हर चीज़ इन्होंने प्रॉपर वे में कोशिश की कि अपना जो ट्रीटमेंट है वो करवा सकें। हर तरह से चीज़ों को लेके जा रहे थे और बार-बार
की रिपोर्ट्स का नॉर्मल ना होना इनके लिए और भी ज़्यादा तकलीफ दे हो रहा था। कभी कुछ रिपोर्ट्स में निकल रहा था, कभी कुछ रिपोर्ट्स में निकल रहा था, कभी मियाँ को मेडिसिन खानी पड़ रही थी, कभी इनको अपना ट्रीटमेंट लेके चलना पड़ रहा था, लेकिन इन सब के बावजूद भी कंसीव नहीं हो पा रहा था। काफ़ी अरसे तक इलाज करवाती रहीं, काफ़ी अरसे तक चीज़ें लेके चलती रहीं, लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा था। कोशिश कर रही थी क्योंकि चाहती थीं, क्योंकि एक बार अल्लाह ताला ने इनको ये खुशी अता कर दी थी। इन्होंने वो फीलिंग्स को फ़ील कर लिया था कि क्या सिचुएशन होती है जब एक औरत माँ बनने वाली होती है। चाहती थी कि अल्लाह पाक दोबारा इनको औलाद अता करें। कोशिश कर रही थीं, एफ़र्ट कर रही थीं, भाग रही थीं, एक डॉक्टर के बाद दूसरे, दूसरे के बाद तीसरे, लेकिन ये बात शायद भूल गई थीं कि औलाद अल्लाह पाक ने देनी है। उस दरवाज़े पे तो जा ही नहीं रही थीं, उस दरवाज़े को तो खटखटा ही नहीं रही थीं, क्योंकि दुनियावी असबाब में उलझ के रह गई थीं। दुनियावी असबाब के साथ-साथ इंसान को अपनी रूहानियत पे भी काम करना होता है। अपने इनर को भी इंसान को क्लियर करना होता है। जब इंसान स्ट्रेस में होता है ना, टेंशन में होता है, परेशानियों में होता है ना, तो फिर इंसान के ऊपर मेडिसिन भी नहीं असर कर रही होती। और डॉक्टर्स भी इनको यही बार-बार कहते थे कि आप अपने स्ट्रेस पे काम करें या किसी साइकियाट्रिस्ट को दिखा दें, क्योंकि आप इतनी ज़्यादा अच्छी प्रोग्रेस होने के बावजूद भी कंसीव नहीं कर पा रहीं। क्योंकि डॉक्टर इनको मेडिसिन देते थे, इलाज करते थे, इनके हस्बैंड का इलाज करते थे, पॉज़िटिव रिज़ल्ट आने लग जाते थे। इनके जो डिफ़रेंट किस्म के हॉर्मोन्स होते थे उनके, लेकिन उसके बावजूद भी ये कंसीव नहीं कर पाती थीं। हर चीज़ सही हो रही होती थी, लेकिन कंसीव नहीं हो रहा था। कई साल इन्होंने इसी जर्नी में गुज़ारे, कई साल तक एफ़र्ट करती रहीं, कई साल कोशिशें करती रहीं। फिर ज़ाहिर-सी बात है इंसान थक जाता है, हार जाता है, मायूस हो जाता है, और ख़ास तौर पे शैतान इंसान को बहुत ज़्यादा नेगेटिविटीज़ में डाल देता है। कभी-कभी ये जो तकलीफ़ें, परेशानियाँ, नाउम्मीदियाँ, मायूसियाँ होती हैं ना, ये और भी मसले-मसाइल बढ़ा देती हैं। इंसानी रवैये आपस में तल्ख़ होने लग जाते हैं। एक-दूसरे की बात को इंसान समझना छोड़ देता है। खातून चाहती हैं इलाज करवाना, अपने आप को लेके चलना, क्योंकि इंसान के अंदर एक अल्लाह ताला ने वो कैफ़ियत रखी होती है कि जो इंसान को बार-बार कोशिश करने की हिम्मत दे रही होती है। और ये ख़ास तौर पे अल्लाह ताला का करम होता है कि अगर इंसान के दिल में ये ख़्वाहिश जा रही होती है ना कि नहीं, शायद ये भी कर लूँ, शायद ये भी कर लूँ, कोई फ़ायदा हो जाए, क्या पता अल्लाह ताला मुझे साहिब औलाद कर दे, क्या पता अल्लाह ताला मेरी इस मुश्किल को आसानी में बदल दे। कभी-कभी इंसान के दिल में इस तरह की चीज़ें चल रही होती हैं ना, तो मैं तो यही मानती हूँ कि इसका मकसद यही होता है कि अल्लाह ताला इंसान को आसानियाँ देना चाहते हैं। मेरी बहनों, इसी वक़्त दुआ किया करें कि अल्लाह पाक मेरे लिए आसानियों के दरवाज़े खोल दें। अल्लाह पाक मेरे लिए बेहतरीन रास्ते अता कर दें। अल्लाह पाक मेरे लिए बेहतरीन रहनुमाई अता कर दें। जब इंसान अल्लाह ताला से जुड़ जाता है ना, तो फिर जब इंसान अल्लाह ताला से बातें करना शुरू कर देता है ना, मैं कहती हूँ कि कोई भी ज़रूरत नहीं है एहतमाम की। कोई स्पेशल एहतमाम नहीं करना पड़ता आपको अल्लाह ताला से बात करने के लिए। ये जो दिल होता है ना, ये डायरेक्ट अल्लाह ताला से जुड़ा होता है। जब कोई ख़्याल आता है ना आपके दिल में, उसी वक़्त अल्लाह ताला से दुआ माँगा करें। दुआ माँगने का मतलब होता है कि अपनी जो तकलीफ़, परेशानी है, वो अल्लाह ताला के सामने पेश किया करें। बात कर दिया करें, कह दिया करें। अल्लाह ताला से सही तरीके से बात कर लिया करें। ये मत सोचा करें कि ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, नहीं पता नहीं अल्लाह पाक सुनेंगे, पता नहीं अल्लाह पाक नहीं सुनेंगे। अल्लाह पाक सबको सुनते हैं। अल्लाह पाक किसी को भी खाली हाथ नहीं लौटाते। जब आप बार-बार इस बात को समझ आती हैं ना, तो फिर ज़िंदगी में आसानियों के दरवाज़े ज़रूर खुल जाते हैं। ये मेरी बहन जब मेरे पास आई थी, इन्होंने अपनी रिपोर्ट शेयर की, अपने बारे में बताया इंस्टाग्राम पे। वहाँ से जब इन्होंने अपनी सारी हिस्ट्री मुझे बताई, तो मुझे यही बात समझ आई थी कि चीज़ें या कोई बीमारियाँ, तकलीफ़ें इंसान के लिए सिर्फ़ रुकावट का बाइस बन रही होती हैं। असल जो इंसान को आसानी मिलनी होती है, वो अल्लाह ताला से जुड़ने से मिलनी होती है। मैंने इन बहन को गाइड किया था कि मेरी बहन अल्लाह ताला के ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। मैं नहीं आप लोगों से ज़्यादा कहती कि आप लोग लंबे-लंबे वज़ाइफ़ करें। मैं हमेशा आप लोगों को कहती हूँ कि अल्लाह की याद में अपने दिन को गुज़ारें। अल्लाह की याद में अपनी ज़ुबानों को तर रखें। अपने दिलों को अल्लाह ताला के करीब करें। अपने ऑरा को क्लीन करें। अपनी नेगेटिविटीज़ को ख़त्म करें। अपने दिल को साफ़ करें। जब इंसान की सोचें साफ़ होती है ना, तो इंसान के अंदर वो पॉज़िटिविटी आने लग जाती है जिसकी इंसान इतने अरसे से एफ़र्ट कर रहा होता है। फिर ये जो छोटी-छोटी सी प्रॉब्लम होती है ना ज़िंदगी की, आसानी से ख़त्म हो जाती हैं। जब इंसान अल्लाह ताला पे तवक्कुल कर लेता है, तो फिर बड़े से बड़े मसले को भी हल कर लेता है। सोचना आपने ये होता है कि अल्लाह पाक आसानियाँ अता करने वाले हैं, नवाज़ने वाले हैं, देने वाले हैं। बेशक ये बातें कहने को आसान होती हैं, लेकिन इनके लिए एक प्रॉपर वे होता है जिस पे आपने अमल करना होता है। आपने अपने आप को क्लीन करना होता है।
جیسے جسم کے اوپر جب گندگی لگ جاتی ہے تو ہمیں شاور لے کے اپنے آپ کو اچھے طریقے سے واش کر کے ہی ایک تسلی ملتی ہے نا. تو اسی طرح یہ جو ہماری سوچوں میں، ہمارے دل میں، ہماری باڈی کے اندر جتنی بھی گندگی لگ جاتی ہے نا، اس کو بھی صاف کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اس کو ہم نے کیسے صاف کرنا ہے؟ اپنے مائنڈ پہ کام کر کے، اپنی سوچ کو رائٹ ڈائریکشن میں لے کے آ کے، اس کے ساتھ ساتھ جو اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے اس کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے. جو قرآن پاک کی سورہ آپ کی سچویشن کے اکارڈنگ، آپ کی پرابلم کے اکارڈنگ، آپ کے اکارڈنگ جو چیزیں آپ کو گائیڈ کی جاتی ہیں ان پہ عمل کرنا ہے. ایک چیز سے انسان کو فائدہ نہیں ہوتا، 2-3 چیزیں انسان کو لے کے چلنی پڑتی ہیں. اپنے مائنڈ پہ کام کرنا پڑتا ہے، اپنی ہیلتھ پہ کام کرنا پڑتا ہے، اپنے انوائرمنٹ پہ کام کرنا پڑتا ہے. سب سے پہلے آپ نے اپنے مائنڈ پہ کام کرنا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے سے اسٹیپ ہوتے ہیں، کوئی اتنے ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہوتے. چھوٹے چھوٹے سے اسٹیپ ہوتے ہیں، بس آپ نے اپنی تھنکنگ کو پازیٹیو ڈائریکشن میں لے کر آنا ہوتا ہے، اور آپ کے اندر جو نیوٹرینٹس کی کمی آ رہی ہوتی ہے نا، جو آپ کو اتنی الجھنوں میں جو الجھا رہی ہوتی ہے، اس کو پورا کرنا ہوتا ہے. آپ کے اندر جس چیز کی کمی ہوتی ہے، جس وائٹامن کی کمی ہوتی ہے، جس نیوٹرینٹس کی کمی ہوتی ہے، جب وہ پوری ہوتی ہے نا، تو پھر انسان کو سوچنے کی صلاحیت بھی بڑھ جاتی ہے. انسان کے انرجی لیول جو ہیں وہ ہائی ہونے لگ جاتے ہیں، یعنی کہ مینٹین ہونے لگ جاتے ہیں. اور یہی وہ چیزیں ہوتی ہیں، جب ہم ان تینوں چیزوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں تو پھر پازیٹیو رزلٹ آتے ہیں، پھر زندگی میں پازیٹیوٹی آتی ہے، اپنے اسٹریس کو مینیج کرنے کی طاقت آتی ہے، اپنی زندگی کو بہترین بنانے کی طاقت آتی ہے. اتنے عرصے سے یہ میری بہن مس کیریجز جیسے پرابلم کو فیس کر رہی تھیں اور کنسیو نہیں کر پا رہی تھیں، بہت ایفرٹ کرنے کے بعد، بہت کوشش کرنے کے بعد، بہت علاج کرنے کے بعد. لیکن جیسے ہی انہوں نے اپنی رائٹ انڈرسٹینڈنگ پہ کام کیا، کیا چیز ان کے لیے بہتر ہے، کیا چیز ان کو کرنی چاہیے، کس طریقے سے انہوں نے ڈاکٹر سے ٹریٹمنٹ لینا ہے، کس طریقے سے انہوں نے اپنی روٹین کو فالو کرنا ہے، اور کس طریقے سے انہوں نے اپنے مائنڈ کو پازیٹیو کرنا ہے. انہوں نے بھی اس بات کو سمجھا، ان کے ہسبینڈ نے بھی اس بات کو سمجھا. دونوں بہت کوآپریٹیو تھے. ان کے ہسبینڈ ان کا بہت زیادہ خیال کرتے تھے کیونکہ ان سے محبت کرتے تھے، اور جو لوگ سچی محبت میں ہوتے ہیں نا، یقین مانیں ان کے مسئلے مسائل بہت جلدی حل ہو جاتے ہیں. اکثر میری بہنیں مجھے بتا رہی ہوتی ہیں اپنی کچھ پرسنل کنڈیشنز کے، نہیں آپی بہت برا لگتا ہے، ان کی باتیں ہمارے دل کو بہت زیادہ چھلنی کر دیتی ہیں، کیونکہ ہسبینڈ کے اوپر ہی ایک عورت ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے نا. جب اسے ہی وہاں سے نیگیٹیو چیزیں سننے کو ملتی ہیں نا، تو یقین مانے دل ٹوٹ جاتا ہے. انسان اس وقت اتنا بے بس ہو جاتا ہے نا کہ وہ صرف اور صرف اپنے رب کے آگے اپنے آنسوؤں کو بہا سکتا ہے، اور وہ رب اس وقت سن لیتا ہے انسان کے آنسوؤں کو جس وقت کوئی نہیں سن رہا ہوتا. یہی باتیں میں اپنی بہنوں سے کہتی ہوں کہ میری بہنوں، اپنی زندگی کو خود ایکٹیو کرو. آپ نے اپنے بارے میں خود سوچنا ہے، کوئی آپ کے بارے میں نہیں سوچے گا. اگر آپ کی لائف میں کچھ پرابلم چاہ رہے ہیں نا، تو اس کے لیے آپ ہی نے ایفرٹ کرنی ہے. اپنی صحت کا بھی آپ ہی نے خیال کرنا ہے. اگر آپ ہیں نا تو سب کچھ ہے، اگر آپ نہیں تو کچھ بھی نہیں. پھر یہی چھوٹے چھوٹے مسئلے مسائل بڑے بنتے چلے جائیں گے. اور میرے پاس تو بہت ساری ایسی بہنیں بھی آتی ہیں جو اپنے آپ سے ہی جا چکی ہوتی ہیں، انہیں سمجھ ہی نہیں ہوتی کہ ان کی زندگی کہاں پہ کھڑی ہے. مایوسی، ناکامی، نا امیدی، چڑچڑاہٹ، غصہ، عجیب سی کیفیت میں الجھ کے رہ جاتی ہیں، کیونکہ وہ جن پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہیں وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے ہوتے. لیکن میری ان بہن کو اللہ پاک نے یہ بلیسنگ عطا کی ہوئی تھی کہ الحمدللہ ان کے ہسبینڈ بہت اچھے تھے، بہت کیئرنگ تھے، بہت احساس والے تھے، بہت پیار والے تھے، بہت ساتھ دینے والے تھے، بہت کیئر کرتے تھے. انہوں نے ان کی ہر چیز پہ فوکس کیا، ان کے کھانے پہ، ان کے پہننے اوڑھنے پہ، اس کے ساتھ ساتھ جو جو چیزیں ان کے لیے ضروری تھیں. جیسے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ شیئر کرتی ہوں نا کہ میری بہنوں، واک لازمی کیا کریں. واک کرنے سے انسان کو بہت زیادہ پازیٹیوٹی ملتی ہے. ہاں، میں نے خود چھوڑی ہوئی ہے میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ میں بھی کرنے لگ جاؤں. تو خیر، اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہمت دے واک کرنے کی. میں بھی کیا کروں، میرے پاس اتنی زیادہ میری بہنیں موجود ہوتی ہیں کہ ایک کو میں چھوڑوں دوسری سے بات کروں، دوسری کو چھوڑوں تیسری سے بات کروں، میرا دن انہی چیزوں میں گزر جاتا ہے. بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے، طاقت دے، اور تھوڑا سا میں بھی اپنے آپ پہ فوکس کر سکوں. لیکن آپ لوگوں کی یہ جو پیاری پیاری سی دعائیں ہوتی ہیں نا، جو آپ لوگوں کے پیارے پیارے سے کامنٹ ہوتے ہیں، جو آپ لوگوں کی بیسٹ وشیز ہوتی ہیں، یہ مجھے یہی کرنے پہ مجبور کرتی ہیں کہ میں آپ لوگوں کی زیادہ سے زیادہ ہیلپ کر سکوں. ہیلپ کرنے والی اللہ پاک کی ذات ہے، میں تھوڑی سی گائیڈنس دیتی ہوں، باقی مدد اللہ پاک کرتے ہیں. اللہ پاک آسانیاں عطا کرتے ہیں، اور یہی میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو آسانیاں عطا کریں.
میری ان بہن نے اس باتوں کو سمجھا اور یقین مانے 2.5 مہینے کے بعد ہی انہوں نے مجھے 2 لائنس والی اپنی وہ پکچر شیئر کر دی جس کے لیے اتنے عرصے سے ایفرٹ کر رہی تھی۔ 11 سال شادی کو ہو چکے تھے، ہر چیز کر چکی تھیں، ہر ٹریٹمنٹ کو لے کے چل رہی تھیں، لیکن فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن اب پراپر یہ گائیڈنس میں جب یہ انہوں نے اپنے آپ کو ٹریٹ کرنا شروع کیا، ڈاکٹر سے پراپر میڈیکیشن لے رہی تھی، جو بھی ان کے مسئلے مسائل اندر جا رہے تھے ان کے اوپر یہ فوکس کر رہی تھی، اپنے ہارمونس کو بیلنس کر رہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ جو ریمیڈی ان کے ساتھ شیئر کی گئی اور جو ان کے ساتھ ان کو گائیڈنس دی گئی اس پہ عمل کرتے ہوئے انہوں نے اس خوشی کو 2.5 مہینے میں ہی اچیو کیا۔ ان کے ہسبینڈ بھی بہت خوش تھے ماشاءاللہ سے، کیونکہ اتنے عرصے سے ایفرٹ کر رہے تھے، بہت کیئرنگ تھے، لونگ تھے، بہت زیادہ ان کو سپورٹ کرتے تھے اور چاہتے تھے کہ اللہ پاک ان کے آنگن میں پھول کھلا دیں۔ اور بے شک جو لوگ سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے جڑ جاتے ہیں نا، اپنی امید اللہ تعالیٰ پر مکمل کر لیتے ہیں، توکل کر لیتے ہیں، یقین کر لیتے ہیں اور اپنی ساری پریشانیاں اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں نا، تو پھر اللہ پاک ان کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے۔ اللہ پاک وہاں سے ذریعہ بنا دیتے ہیں جہاں سے انسان نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ یہ بھی میری بہن بہت پریشان تھی، کہتی ہیں کہ آپی میرے ہسبینڈ بہت زیادہ پریشان رہتے تھے میری وجہ سے، ڈیفرنٹ قسم کی ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے تھے، ڈیفرنٹ قسم کی کہتی ہیں مشورے لے کر آتے تھے، مجھے بتاتے تھے اور کہتی ہیں میں تھک گئی تھی۔ لیکن جب آپ کی ویڈیو دیکھی آپ کی ویڈیو نے نہ صرف امید دی، حوصلہ دیا، بلکہ ایک یقین تھا دل میں کہ اللہ پاک میری دعا کو بھی سنیں گے۔ آپ کی پراپر گائیڈنس نے مجھے بہت زیادہ آسانی دی۔ میرے اندر ایک کہتی ہیں کہ جو نیگیٹیوٹی کی کیفیت چل رہی تھی کہ شاید کچھ نہیں ہونے والا، ہر علاج کہتی ہیں کہ میرا رائگاں جانے والا ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس کے بعد کہتی ہیں کہ میں جو چڑچڑاہٹ کا شکار ہو رہی تھی، عجیب سی کنڈیشن میں کہتی ہیں میں چلی گئی تھی، مجھے لگتا تھا کہ شاید میرے ہسبینڈ کا کہیں افیئر ہے یا شاید میرے ہسبینڈ کسی اور کے ساتھ انوالو ہے یا شاید میرے ہسبینڈ کوئی دوسری شادی کر لیں گے۔ کہتی ہیں یہ سارے وسوسے مجھے اندر سے توڑ رہے تھے، نہ میری شکل رہی تھی، نہ میرا روپ رہا تھا اور نہ ہی مجھے اپنی کیئر کرنے کی کہتی ہیں کہ کوئی اندر میرے ایک عورت کے اندر جو کیفیت جاری ہوتی ہے کہتی ہے وہ سب کی سب ختم ہو گئی تھی۔ میں مایوس تھی، نا امید تھی، لیکن اللہ پاک کا کرم ہے کہ آپ سے بات کر کے مجھے بہت زیادہ سکون ملا اور اللہ پاک نے مجھے یہ خوشی دکھائی۔ الحمدللہ میری بہن نے یہ کنسیو کیا اور ظاہری بات ہے پہلے ان کا 3rd منتھ سے پہلے مس کیریج ہو جاتا تھا، پریشان رہتی تھی، لیکن الحمدللہ اللہ پاک کے کرم سے، اللہ پاک کی عطا سے، اللہ پاک کی رحمت سے ان کا یہ ٹائم آسانی کے ساتھ گزرا اور اللہ پاک نے ان کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ خوبصورت سا ایک بیٹا عطا کیا۔ یہ اللہ پاک کا کرم ہوتا ہے، اولاد اللہ تعالیٰ نے دینی ہوتی ہے۔ ظاہری بات ہے انسان کو دنیاوی طور پہ بھی کوشش کرنی ہے، علاج بھی کروانا ہے، پراپر اپنی چیزوں کو مینیج بھی کرنا ہے، اپنی چیزوں میں دیکھنا بھی ہے کہ کہاں پہ کمی آ رہی ہے، کہاں پہ کمی کو پورا کرنا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میری بہنوں سب سے بڑی بات ہوتی ہے آپ نے اپنے مائنڈ پہ کام کرنا ہے، اپنے مائنڈ کو ریسیٹ کرنا ہے، اپنی تھاٹس کو پازیٹیو کرنا ہے، اپنے دل کو صاف کرنا ہے، کیونکہ اللہ پاک دلوں پہ رہتے ہیں اور جب اللہ پاک دل میں رہتے ہیں نا تو پھر انسان کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ پاک مجھے اکیلا نہیں چھوڑیں گے، اللہ پاک مجھے آسانی عطا کریں گے، اللہ پاک مجھے نوازیں گے، اللہ پاک مجھے دیں گے۔ بس اس بات کو یاد رکھا کریں تو دیکھیں آپ کی زندگی میں کہاں کہاں سے اللہ تعالیٰ آسانیوں کے دروازے کھول دیں گے۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ آپ کے اسباب نہیں ہیں، آپ یہ نہ دیکھیں کہ آپ کے وسائل نہیں ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کی رحمت آپ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم آپ کے پاس ہے۔ یہ خوبصورت موسم، یہ خوبصورت ہوائیں، یہ خوبصورت اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں ہمارے پاس موجود ہیں، تو کیوں ناکام ہوں، کیوں نا امید ہوں، کیوں مایوس ہوں؟ ہم نے امید رکھنی ہے، ہم نے توکل کرنا ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کی بات کرنی ہے، بس اس بات کو سمجھ لینا ہے اور اپنی زندگی کو بہتر بناتے چلے جانا ہے۔ جو باتیں آپ کو میری سمجھ آ جاتی ہیں، میری بہت ساری بہنیں اس پہ عمل کرتی ہیں اور اللہ پاک کے کرم سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو پاتی ہیں، اپنی زندگی کی بلاکیجز کو ختم کرتی ہیں، اپنی زندگی میں پازیٹیوٹی لے کر آتی ہیں اور اپنی زندگی کو خوبصورت ڈائریکشن سے، خوبصورت وے میں، رائٹ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جینا شروع کر دیتی ہیں۔ اور جب انسان زندگی گزارتا نہیں جینا شروع کر دیتا نا تو زندگی بہت خوبصورت ہو جاتی ہے۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری دنیا بھی بہتر کریں اور اللہ پاک ہماری آخرت بھی بہتر کریں اور اللہ پاک ہمیں اپنی زندگی کو خوبصورت طریقے سے جینے کی توفیق بھی عطا کریں۔ آمین ثم آمین۔ تو جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا، اس کا فیڈ بیک دیجیے گا
اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔